लाखों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। यह है आपका अपना डिजिटल चैनल मल्टी फ्यूजन मोहम्मद हाशिम खान के साथ। आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। सबसे पहली अपडेट जिसमें अडियाला के दरवाजे खुल गए और खुशखबरियाँ भी आ रही थी, मुज़ाकरात भी चल रहे थे और जिसका डर था और जो कि नहीं होना चाहिए था अनफॉर्चुनेटली, यानी कि मुज़ाकरात में डेडलॉक आ गया। और इसके बारे में इमरान खान साहब ने खुद ब्रीफ किया है, जो कि अडियाला में सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए उन्होंने बोला और उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर साहब और बैरिस्टर गौर मेरे पास आए और उन्होंने पैगाम दिया कि अगर आप एहतजाज को मुलतवी कर दें तो सब कुछ ठीक हो सकता है। तो इमरान खान साहब ने कहा कि मैंने कहा बिल्कुल आप करें, आपका फुल पावर है, आप उनसे बातचीत करें, लेकिन जो अंडर ट्रायल मुझ समेत अंडर ट्रायल जो भी कैदी हैं आप उनको रिहा करें ताकि इनकी मुज़ाकरात की जो सीरियसनेस है उसका पता लगाया जा सके। इमरान खान साहब ने कहा अनफॉर्चुनेटली ये सीरियस नहीं थे, क्योंकि अगर ये सीरियस होते तो एक दिन पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला आया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको रिहा कर दिया, तो ये मुझे रिहा कर देते। लेकिन इन्होंने ना सिर्फ उस वक्त मेरे मुकदमा बनाया और मुकदमा बना के मुझे उस केस में रखा और मुझे अंदर ही रखने की कोशिश की। तो इससे पता चलता है कि हुकूमत इस केस को मज़ीद तूल देना चाहती है और इसको आगे बढ़ाना चाहती है और टाइम गेन करना चाहती है। तो उन्होंने कहा इससे ये पता चलता है कि ये बेसिकली सीरियस नहीं थे। तो उन्होंने कहा जो हमारा एहतजाज है वो भी अपने वक्त पे बिल्कुल कायम रहेगा और उसके साथ साथ जो हमारे मुज़ाकरात हैं वो भी चलते रहेंगे। और उन्होंने मज़ीद भी कहा जो हमारे मुज़ाकरात चल रहे थे वो इस्टेब्लिशमेंट से चल रहे थे, जिनके पास असल ताकत है उन्हीं से हमारे मुज़ाकरात चल रहे थे और इसकी पावर उन्हें अली अमीन गंडापुर साहब और बैरिस्टर गौर साहब को दी हुई थी कि आप इस पर बातचीत कर सकते हैं, क्योंकि वो 10 दिन के लिए अपने मुज़ाकरात को मज़ीद डिले कराना चाह रहे थे। उन्होंने मज़ीद कहा कि 24 नवंबर बैरून मुल्क बड़ा एहतजाज होगा, क्योंकि वो आज़ाद रियासतों में रहते हैं। हमें हुकूमत की नीयत का पता चल चुका है, एहतजाज भी होगा और मुज़ाकरात भी चलते रहेंगे। मुज़ाकरात जिनसे हो रहे हैं नाम नहीं बता सकता, लेकिन जो मुज़ाकरात हो रहे हैं उनमें संजीदगी नहीं है। इमरान खान ने जेल में ये भी कहा कि मैं जेल में हूँ और मुझ पर केसेस बनाए जा रहे हैं, जिसको आप बनाना रिपब्लिक भी कह सकते हैं। और उन्होंने वकला, सिविल सोसाइटी, मजदूरों से भी कहा कि आप बाहर निकलें, ये मुल्क बचाने का टाइम है। क्योंकि अभी आप ये देख सकते हैं कि पहले तो जो कानून होते थे वो तो नॉर्मली होते थे, अभी आज़ाद अदलिया पे है। तो बेसिकली ये वो वक्त है कि अगर आपने मुल्क बचाना है तो आपको हर हालत में बाहर निकलना पड़ेगा। इमरान खान ने कहा कि वाज़ेह हो चुका है कि 24 नवंबर का एहतजाज लाजमी कामयाब होगा और 24 तक ये मुझे रिहा नहीं करेंगे। और उन्होंने कहा हमें इनकी क्या बात माने, अगर संजीदा हैं तो हमारे लोगों को रिहा किया जाए। जेल में रहते हुए मुझ पर 60 केसेस हो चुके हैं, सारे मरकज़ी केसेस में मेरी ज़मानत हो चुकी है, मगर इसके बावजूद रिहा नहीं किया गया। इमरान खान ने सारा बताया कि अली अमीन और गंडापुर आए थे, जो कंटिन्यूसली आप ये कह सकते हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में भी हैं, जिसमें अली अमीन क्योंकि वो वज़ीर आला हैं KP के, अगर आप उनको देखें तो उनकी मजबूरी भी है, जिसमें सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से बॉर्डर के जो मैनेजमेंट सिस्टम है, मुल्क में जो सारी चीज़ें चल रही हैं। तो और एक और भी आप ये कह सकते हैं कि अनफॉर्चुनेटली फॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में इस्टेब्लिशमेंट का एक बहुत ताकत भी रखती है, जो जिनकी आप ये कह सकते हैं हर तरफ उनका एक ज़ोर है। तो ये भी बहुत सी चीज़ें मिला के आप ये कह सकते हैं कि एक वज़ीर आला के लिए मुमकिन ही नहीं है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत ना करे या उनके साथ बना के ना रखे और फिर वो अपना सूबा भी चला सके। तो इसलिए उनके साथ उनकी मजबूरी है। और तहरीक इंसाफ के साथ क्योंकि वो चेयरमैन हैं PTI के और वकील भी हैं, तो इसलिए भी उनकी मजबूरी है कि अगर उन्होंने एहतजाज या डिफरेंट चीज़ों को करना है तो इसलिए उनके साथ वो कंटिन्यूसली राब्ते में हैं। अच्छा, अभी बेसिकली एक और इसके साथ मोहसिन नकवी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुलाया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर बेसिकली एक दरख्वास्त दायर की थी कारोबारी हजरात ने, जिन्होंने कहा था कि अभी जो 24 नवंबर आएगी इस एहतजाज को बंद किया जाए, क्योंकि इससे बाज़ार, इंटरनेट, कारोबार सारे इससे इफ़ेक्ट पड़ते हैं और वो बंद होंगे। तो मोहसिन नकवी साहब गए चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, क्योंकि उन्होंने उनको तलब कर रखा था। तो जब वो वहाँ पे पहुँचे तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने उनको थैंक यू भी किया कि मिनिस्टर साहब आप यहाँ पे आए हैं। और वहाँ पे उन्होंने सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए मोहसिन नकवी साहब ने कहा कि हमारे कोई मुज़ाकरात नहीं चल रहे थे PTI के साथ और हम क्यों करें मुज़ाकरात, जब वो धमकियाँ देते हैं तो उनसे क्या मुज़ाकरात, या वो मुज़ाकरात कर लें या वो एहतजाज कर लें। लेकिन जो इतलात हैं हमारी उसमें तो यही है कि आप डिफरेंट लोगों और डिफरेंट तजज़िये निगाह या डिफरेंट बड़े बंदों से अगर आप बात सुने तो जो आपको पता चलता है उसमें ये है कि मोहसिन नकवी साहब सही नहीं कह रहे, मुज़ाकरात तो चल रहे थे, लेकिन क्योंकि अब मुज़ाकरात में डेडलॉक आ चुका है तो इस वजह से मोहसिन नकवी साहब अब ये वाली बातें कर रहे हैं। और इस टाइम इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक और झेलम में दफ़ा 144 का नफाज कर दिया गया है। रेंजर्स भी तलब कर ली गई है, पुलिस तैनात कर दी गई है, जगह जगह रुकावटें भी लगाई जा रही हैं बेसिकली।
کنٹینروں کی بہاریں ہیں. اسلام آباد 25 جگہوں پر بند کرنے کی تیاریاں مکمل ہیں. راولپنڈی 47 مقامات پر بند کیا جائے گا. چھاپے, گرفتاریاں, پرچے, مقدمے, یہ بھی T20 میچ ساتھ ساتھ لگا رہے گا. اور اس کی گرفتاریاں ابھی سے کی جانی شروع کر دی گئی ہیں اطلاعات کے مطابق, جو کہ مبینہ طور پہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کی گرفتاریاں شروع ہو چکی ہیں اور دہشت گردی کے پرچے بھی کیے جا رہے ہیں. اور سڑکیں بھی بند ہونے جا رہی ہیں, موٹر وے بھی آپ کی بند ہونے جا رہی ہے, بازار, کاروبار, ہر چیز بند ہونے جا رہی ہے, انٹرنیٹ ہو گیا. اور فائر وال کا بھی کہہ رہے ہیں کہ فرسٹ ٹائم یہ انیکشن ہوگی, جس کے بارے میں یہ ساری باتیں چل رہی ہیں. اور یہاں پہ ایک اور بڑی اپڈیٹ ہے کہ وزارت داخلہ یعنی کہ محسن نقوی صاحب کی وزارت, جس نے چیف سیکرٹری KP کو ایک لیٹر لکھا ہے اور اس میں کہا ہے کہ آپ یہ یقینی بنائیں کہ حکومتی اخراجات یا حکومتی فنڈز آپ کے احتجاج پہ نہیں لگیں گے. وہاں کے جو عملہ ہے سرکاری, جو وہاں پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں امپلائی ہیں KP کے, وہ اس میں شامل نہیں ہوں گے اور سرکاری وسائل کو احتجاج میں شامل نہیں کیا جا سکتا. تو یہ انہوں نے بیسیکلی ایک مراسلہ لکھا ہے چیف سیکرٹری کو اور ان کو کہا ہے کہ آپ اس کو یقینی بنائیں ایسی کوئی بھی چیز وہاں پہ نہ ہو, کیونکہ جو علی امین گھنٹا پور صاحب ہیں وہ KP کے چیف منسٹر ہیں اور ان کے دائرہ اختیار میں بہت کچھ ہے. تو ان کو یہ ہے کہ یہ جب اس کو لائیں گے تو تھوڑا اسلام آباد میں جو وزارت داخلہ اس کے لیے تھوڑا مشکل ہو جائے گا اس کو کنٹرول کرنے کے لیے. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز تھی. اچھا, اور عمران خان صاحب نے ایک اور بات بھی کہی ہے کہ بیسیکلی کیونکہ عمران خان پہ جو ابھی نیا مقدمہ بنا ہے, اچھا وہ نیا مقدمہ کیا ہے بیسیکلی اس ٹائم پہ جو عمران خان صاحب پہ بنا ہے؟ نیا مقدمہ یہ جو ابھی بنایا ہے, کیونکہ عمران خان صاحب کو تو لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو ان کی رہائی ہوئی ہے اس کے بعد چھوڑ دینا چاہیے تھا, لیکن کیونکہ اب نیا مقدمہ بنا ہے جس کی وجہ سے عمران خان کو ابھی جیل میں رکھا گیا ہے, وہ یہ ہے 28 ستمبر کو بیسیکلی جو لیاقت باغ راولپنڈی میں ایک احتجاج ہوا تھا اس پہ بیسیکلی بننے ہیں. اس پہ بیسیکلی 3 مقدمے بنے ہیں, جس میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں جلاؤ, گھراؤ, ہنگامہ رائی, توڑ پھوڑ, کار سرکار میں مداخلت, یہ سارے مقدمات ہیں. اور ان پہ 3 ہیں, 3 میں سے ایک بیسیکلی عمران خان پہ مقدمہ ہے جس پہ گرفتاری ڈالی گئی ہے. اور یہاں پہ ایک چیز بہت امپورٹنٹ اگر آپ اس کو دیکھیں تو, اور امپورٹنٹ بھی ہے اور حیران کن بھی ہے, جس میں آپ یہ دیکھیں کہ پولیس کی ہنگامی طور پہ اڈیالہ پہنچ گئی, تفتیش کی اور عدالت بھی وہاں پہ لگ گئی, اور عدالت کے بعد 5 دن کا ریمانڈ بھی ان کو دے دیا گیا اور کیسوں میں گرفتاری بھی ڈال دی گئی. اچھا, یہ جو ساری چیزیں بیسیکلی ہو رہی ہیں, یہ مذاکرات میں ڈیڈ لاک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بڑھانے میں مزید اس کو طول دیں گی. اور جہاں اس ٹائم ہماری حکومت کو کرنا چاہیے تھا کہ ایک بہت اچھا پلیٹ فارم ان کے پاس ہے جس میں وہ سارے اسٹیک ہولڈرز کو بلاتے, اپوزیشن پارٹیز اپنی جو ان کی ہیں, کولیجن پارٹی, سب کو بلاتے اور معیشت پہ جو ملک میں ابھی چل رہی ہے, جو ملک میں ابھی اس ٹائم سیکیورٹی صورتحال ہے, ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے ابھی ایک دھماکہ ہوا ہے ابھی کرم کے اندر جہاں پہ پاک فوج کی چوکی پر حملہ ہوا ہے, اس کے بعد جو افراتفری اس ٹائم حکومت سامنا کر رہی ہے اس پہ بلا کے اس پہ نہ صرف حل کرتی, نیگوشیشن کرتی, ٹیبل ٹاک کرتی, بلکہ وہ یہ دیکھ رہی تھی کہ کہیں اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے آپس میں مذاکرات کامیاب نہ ہو جائیں. تو وہ اس چیز میں بیسیکلی لگی ہوئی تھی. تو دیکھیں, جب مذاکرات تو ایک اچھی چیز ہے, جب بھی ہوں گے تو اس میں حکومت کا بھی فائدہ ہے اور عمران خان کا بھی فائدہ ہے. یہ بات صحیح ہے کہ جو عمران خان کے مطالبات ہیں وہ حکومت کے لیے بہت مشکل ہے ان کو ایکسیپٹ کرنا, کیونکہ اگر اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے تو حکومت چلی جاتی ہے. لیکن کم از کم جب آپ مذاکرات کرتے ہیں تو کچھ ایسے پوائنٹس ہوتے ہیں جس پہ آپ کر سکتے ہیں. ایسے جو نہیں ماننے والے وہ آپ نہیں کرتے, جو کم از کم مان سکتے ہیں, جس سے تھوڑی سی آپ یہ سکتے ہیں انوائرمنٹ میں جو ایک تپش ہوتی ہے اس کو کم نہیں کی جا سکتی, وہ تو آپ کر سکتے ہیں. مطلب جس میں آپ پہلے سننے میں آ رہا تھا کہ آپ ان کو KP میں منتقل کر دیں, کیسز کو وہ کر دیں یا آپ ان کو رہا کر دیں, تو یہ مذاکرات آپ ساتھ ساتھ بھی کر کے بہت سی چیزوں پہ قابو پا سکتے ہیں. اور یہ احتجاج جو بیسیکلی ہے اس میں آپ ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کر سکتے ہیں. یہ اسلام آباد آئیں, آپ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں, آپ ان کو ڈفرینٹ چیزوں کے لیے سہولت دیں, جیسے کوئی جگہ متعین کریں, اس کے لیے کھانا پینا ہر چیز آپ ان کو دیں. لیکن کیونکہ احتجاج ہے تو احتجاج میں بھی حکومت یہ سمجھ رہی ہے اللہ نہ کرے کچھ کیا ہو جائے گا, تو میرے حساب سے تو احتجاج سے کچھ بھی نہیں ہوتا. مطلب اگر آپ یہ دیکھ لیں, اگر پہلے بھی آپ عمران خان صاحب کا دھرنا دیکھیں, 126 دن کا دھرنا تھا, تو اس میں کیا ہوا تھا. تو اگر آپ یہ دیکھیں احتجاج کے حساب سے تو احتجاج ہوگا, آپ کرنے دیں, لیکن یہ رکاوٹیں, بازار بند, بزنس, مطلب یہ جو لوگوں کے لیے مشکلات کھڑی ہوں گی, تو اس سے کوئی حکومت کے لیے اچھی چیز اور خیر نہیں ہوگی. تو یہ تھی آج کی بیسیکلی اپڈیٹس جو میں آپ کے لیے لایا. اور اگر آپ کو میرا چینل کا, میرا ویلاگ پسند آیا ہو تو کائنڈلی اس کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر کریں. اللہ آپ سب کا حامی اور ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.